रब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पाकिस्तान मौजूदा तर्ज हुक्मरानी के तहत अब मज़ीद नहीं चल सकता। पाकिस्तान मौजूदा तर्ज हुक्मरानी के तहत अब मज़ीद नहीं चल सकता और हर जगह से, हर पाकिस्तान के कोने कोने से अब ऐसे हालात और वाक़यात रूनुमा होने लगे हैं कि जहां पर हमारे मुल्क चलाने वालों को, सियासतदानों को अब एक नए सोशल कॉन्ट्रैक्ट और अपने दिमागों से बहुत सारी चीज़ों को निकाल कर नए सिरे से पाकिस्तान को चलाने के तरीक़ेकार को वज़ह करना पड़ेगा। क्यों कह रहा हूं मैं ये बात? आज पाकिस्तान में जो सूबाई वज़राए आला हैं, पूरे चारों सूबों के वज़राए आला की बात कर रहा हूं, उनको जो सूबाई खुद मुख्तारी के नाम पर जो इख्तियार और वसाइल मिले हैं, वो सिर्फ और सिर्फ वज़ीर आला हाउस तक पार्क होके रह गए। जो सूबे के नाम पर सूबाई खुद मुख्तारी मिली है, वो सूबे को नहीं गई है, वो सूबे के गोठों को नहीं गई है, वो सूबे के डिस्ट्रिक्ट्स को नहीं गई है, वो सूबे के शहरों को नहीं गई है, वो सूबे की यूनियन काउंसिल्स को नहीं गई है, वो सूबे के लोगों तक नहीं गई है। सूबाई वजीर आला के पास गई है। वो एक आदमी को बाइख्तियार कर दिया गया है सूबाई खुद मुख्तारी के नाम पर। चारों सूबों का ये हाल है, चारों सूबों का ये हाल है, जिसकी वजह से जो डिसएनफ्रेंचाइजमेंट, बददिली, बेदिली जो आम पूरे पाकिस्तान में गलियों में, यूनियन काउंसिल्स में, शहरों में, डिस्ट्रिक्ट्स में फैल रही है, उसका पाकिस्तान मुतहम्मिल नहीं हो सकता। पाक से ज़मीन पार्टी पहले दिन से ये बात कह रही है कि ये जो 18वीं तरमीम में सूबाई खुद मुख्तारी दी गई है सूबों को, ये वजीर आला हाउस से नीचे डिस्ट्रिक्ट्स को जाने चाहिए, डिस्ट्रिक्ट से नीचे टाउन्स को जाने चाहिए ये इख्तियारात और वसाइल, और टाउन से नीचे यूनियन काउंसिल को जाने चाहिए। ये सूबाई खुद मुख्तारी का मकसद ये था। लेकिन हमारी सो कॉल्ड जो जमहूरी कुव्वतें हैं, वो माजरत के साथ जब वो दौर इख्तिदार में आती हैं, वो उनसे बड़ा डिक्टेटर कोई नहीं होता। जब भी हमारी जमहूरियतों का जब की बिसात लपेटी जाती है, तो पाकिस्तान में हमेशा जो है वो मिठाइयां तकसीम की गई। तो आज की भी जमहूरियत को किसी से बाहर से खतरा नहीं है, इन्हीं जमहूरी सो कॉल्ड जमहूरी लोगों से खतरा है इनकी, इसलिए कि इनका कोई अमल जमहूरी है नहीं। तमाम इख्तियारात डिक्टेटर बने हुए हैं। तमाम सूबाई वज़राए आला चारों सूबों के वो डिक्टेटर बने हुए हैं। वज़ीर आला हाउस में सारे इख्तियारात और वसाइल 18वीं तरमीम के बाद रख लिए, नीचे नहीं दे रहे। इसकी वजह से जो इस डिवोल्यूशन के, इस इख्तियारात वसाइल के 18वीं तरमीम के खिलाफ लोग हैं, पहले दिन से खिलाफ थे, अब उनको ये मौका मिल रहा है कि वो इस तरमीम को रोल बैक करने की बात कर रहे हैं। तो अगर इख्तियारात और वसाइल नीचे दे देते तो आज उसके कस्टोडियन एक एक शहरी, एक एक सिंध का रहने वाला, पंजाब का रहने वाला, बलूचिस्तान का रहने वाला और खैबर पख्तूनख्वा का रहने वाला होता। एक बात। दूसरी बात ये कि 18वीं NFC अवार्ड दिया जाता है, उसके बाद सारे पैसे आकर वजीर आला अगेन अपने पास रख कर बैठ जाते हैं। वो उनकी मर्जी है, किसी डिस्ट्रिक्ट को पैसे दें, उनकी मर्जी है ना दें। तो अगर मर्जी पे चलना है तो कल को वफाक का वजीर आजम कहता है कि भाई मेरी भी मर्जी, मैं एक सूबे को पैसे दूं, दूसरे सूबे को ना दूं, मेरी भी मर्जी। वहां तो आप कहते हैं कि नहीं, आइन में लिखा हुआ है कि NFC अवार्ड दो। तो भाई NFC अवार्ड जब दिया जा रहा है तो PFC अवार्ड, सूबे PFC अवार्ड क्यों नहीं दे रहे? सूबे PFC अवार्ड क्यों नहीं दे रहे? प्रोविंशियल NFC नेशनल फाइनेंस कमीशन का इजरा हो रहा है, तो भाई प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन का भी इजरा होना चाहिए हर हाल में। ये सूबे के वजीर आला के पैसे नहीं है, ये सूबे के लोगों के पैसे हैं। यूनियन काउंसिल में जाने चाहिए, डिस्ट्रिक्ट्स में जाने चाहिए और शहरों में जाने चाहिए। और थर्ड टियर ऑफ द गवर्नमेंट जो है, जो कि आइन में लिखी हुई है, आईनी तौर पर ये जब पाकिस्तान में हुक्मरानी हुकूमत की बात होती है तो 3 टियर्स ऑफ द गवर्नमेंट्स हैं। फेडरल गवर्नमेंट है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट है और
लोकल गवर्नमेंट, इन तीनों टीयर्स को मिलाकर एक हुकूमत का निजाम बनता है, आइन में लिखा हुआ है, लेकिन नहीं कर रहे। तीसरी बात यह है कि भाई जब इन्हीं चीजों की वजह से, इनकी इन हरकतों की वजह से सिंध में खास तौर पर जब ये कोई नारा लगा देता है जिसकी हम हिमायत नहीं करते कि भाई सिंध के टुकड़े करेंगे, तो हमारे सूबे के जो बड़े हैं, चलाने वाले लोग हैं, जो जिम्मेदारान हैं, वो कहते हैं कि सिंध धरती हमारी मां की तरह है और हम इसके टुकड़े नहीं होने देंगे। भाई सिंध धरती हमारे लिए भी मां का दर्जा रखती है, हम भी सिंध धरती के बेटे हैं भाई। लेकिन आप जब सिंध धरती को मां कहते हैं तो ये कराची सिंध धरती की मां का दिल है, ये कराची इस धरती मां का दिल है। तो जब आप इस धरती मां के दिल के 6 टुकड़े कर रहे थे तो आपको अपनी इस सिंध धरती मां का ख्याल नहीं आया? आपने एक डिस्ट्रिक्ट को, कराची एक डिस्ट्रिक्ट था, उसके 6 टुकड़े कर दिए आपने डिसेंट्रलाइज निजाम को 18 टाउन से उठाकर आपने 6 डिस्ट्रिक्ट्स पे डाल दिया। हमें तो बहुत इसका अफसोस है, दुख है, और हम समझते हैं कि कराची के 6 डिस्ट्रिक्ट्स को तकसीम करके, कराची के एक डिस्ट्रिक्ट को 6 डिस्ट्रिक्ट में तकसीम करके सिंध की तकसीम की बुनियाद डाली है पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने। तो भाई जिस तरह से सिंध की तकसीम नामंजूर है तो कराची की भी तकसीम नामंजूर है। और आज जो तबाही बर्बादी हो रही है इस शहर में, सिंध के 98% रेवेन्यू कमाने वाले शहर में जो तबाही बर्बादी हो रही है, और पाकिस्तान के 70% रेवेन्यू कमाने वाले शहर में जो तबाही बर्बादी हो रही है, जिसका कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आकर अदालत लगा रहे हैं, और न्यूक्लियर पावर जो मुल्क है वहां पर पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर में कचरा एक मसला बन गया है, नाले की सफाई एक मसला बन गया है। जरा सी बारिश में जो है तबाही बर्बादी, ना बिजली है, ना गैस है, ना सड़कें हैं, ना ट्रांसपोर्ट है, ना कचरा उठ रहा है, ना सीवरेज का पानी घर से बाहर जा रहा है, ना पीने का पानी घर में अंदर आ रहा है। एक तबाही बर्बादी है। ये सब कुछ इन चीजों की वजह से हो रहा है जो मैं आपसे अब से पहले बयान कर चुका हूं। तो सिंध की कराची की तकसीम नामंजूर, जिस तरह से सिंध की तकसीम नामंजूर है, कराची की तकसीम नामंजूर। ये सो कॉल्ड जमहूरी कुव्वतें, जब इलेक्शंस होती हैं हर आदमी रोना रोता है कि भाई इलेक्शन सही नहीं हुए, हम नहीं मानते। तो भाई आज तक ये सो कॉल्ड जमहूरी कुव्वतों ने कभी बैठकर आपस में इलेक्टोरल रिफॉर्म के ऊपर बात की है कि भाई आओ जरा एक दफा मिलकर हम कम से कम ये इलेक्टोरल रिफॉर्म कर लें ताकि उसके बाद किसी को भी इलेक्शंस को चुराने का मौका ना मिले? नहीं, आज भी हर पार्टी इस आश्रय में कि उसकी सेटिंग बन जाए। भाई अगर जमहूरी कुव्वतें हो तो बैठो ना, बैठकर आपस में इलेक्टोरल रिफॉर्म करो। इंडिया में इलेक्शंस होते हैं वहां तो आवाज नहीं लगती, लंदन में, यूके में इलेक्शंस होते हैं, अमेरिका में इलेक्शंस होते हैं, टर्की में इलेक्शंस होते हैं, वहां तो आवाज नहीं लगती कि हम इंतखाबात को नहीं मान रहे, धांधली हो गई। ये दुनिया का वाहिद मुल्क होगा पाकिस्तान जहां पर जो है वो हर इलेक्शन के बाद जो एक नई कहानी है। आज तक इन सो कॉल्ड जमहूरी कुव्वतों ने इलेक्टोरल रिफॉर्म ही नहीं किया। तो मेरे साफी हज़रात, प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के तमाम दोस्तों, आपके जरिए मैं पाकिस्तान के तमाम लोगों को ये कहना चाहता हूं कि पाकिस्तान का ये निज़ाम, तर्ज हुक्मरानी अब नहीं चलेगी। चारों सूबों के जो वज़राए आला हैं वो इस पाकिस्तान की रियासत की आइन की खिलाफ वर्जियां कर रहे हैं, और उनके पास जो 18वीं तरमीम में इख्तियारात और वसाइल दिए गए हैं वो नीचे डिस्ट्रिक्ट्स को नहीं दे रहे, जिसकी वजह से ये तबाही बर्बादी, नाले। और कराची खास तौर पर आपको जिक्र कर दूं, कराची पाकिस्तान का रेवेन्यू इंजन है, शहरग है पाकिस्तान की इकोनॉमी की। कराची तबाह होगा तो पूरा पाकिस्तान तबाह होगा। ये नालों का भरना, ये कचरे का ना उठना, ये सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर का इशू नहीं है, ये सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का इशू नहीं है, ये नेशनल सिक्योरिटी का इशू है।
یہ نیشنل سیکیورٹی کا ایشو ہے. یہاں پر ملک ہمارے دشمن ممالک کی ایجنسیاں یہاں پر پینیٹریٹ انہوں نے کر رکھا ہے. آپ کو اس میں کوئی دو رائے ہونی نہیں چاہیے. انور صاحب جو کہ الطاف صاحب کے رائٹ ہینڈ آدمی ہیں, انہوں نے آپ سے چند ہفتوں پہلے, مہینوں پہلے ٹی وی پہ بیٹھ کر یہ بات کی کہ وہ را سے 21 سالوں سے پیسے لے رہے تھے اور وہ الطاف حسین صاحب کو پیسے پہنچا رہے تھے. را اس شہر میں الطاف حسین صاحب کو پیسے سکول کھولنے کے لیے نہیں دے رہی تھی, ہسپتالوں میں دوا دینے کے لیے نہیں دے رہی تھی. را یہاں کے مایوس ذہنوں کے اوپر پینیٹریٹ کر کے یہاں پہ ان کو ایکسپلائٹ کرنا چاہتے ہیں. اور مایوس ذہن کیوں کہہ رہا ہوں میں؟ جس شخص کے گھر پر پانی نہ آئے پینے کا, جس شخص کے گھر کے آگے سے گٹر کا پانی ہلے نہ, جس شخص کے جو کراچی والا گھر سے باہر نکلے اس کو کچرے کا ڈھیر ملے, جو رات میں سوئے تو اس کو بجلی نہ ملے, جو صبح اٹھے تو اس کو گیس نہ ملے, جو کہیں جاب پر جائے تو اس کی جاب کو کسی نے جعلی ڈگری پہ اس کی جاب ہتھیالی ہو, وہ اور جس کو ٹرانسپورٹ نہ ملے, جس کو روڈ نہ ملے, اور وہ دیکھ رہا ہو کہ کوئی اس کا پرسان حال نہیں ہے, کوئی اس کا پوچھنے والا نہیں ہے, تو پھر اگر اس مایوس ذہن کو اگر کوئی ملک کی دشمن اگر ان کو ورغلائے گا کوئی, تو 100 میں سے 2 لوگ ضرور ان کے ورغلانے میں آ جائیں گے. اور کہا جاتا ہے کہ بھائی وفاق کراچی میں انٹرفیئر نہ کرے. بھائی کیوں بھائی؟ یہ کوئی مقبوضہ کشمیر ہے کہ وفاق صرف اخلاقی حمایت کرے وہاں سے بیٹھ کر, اور اگر کبھی کراچی پر بات کرنی ہو تو مقبوضہ کشمیر کی طرح جا کر یونائٹڈ نیشن میں تقریر کرے, اور اس کے بعد کبھی احتجاج کرنا ہو تو اسلام آباد کا ٹریفک روک کر کھڑے ہو جائیں, جمعے کے دن ٹریفک بند کر دیں کراچی کے لیے. او بھائی کراچی وفاق کا پاکستان کا حصہ ہے, کیسے انٹروین نہیں کرے؟ آپ نے جو کر رکھا ہے یہاں پر سندھ میں کراچی کے ساتھ, اس پر اگر وفاق انٹروین نہیں کرے, بھائی کیوں نہیں کرے؟ وہ مقبوضہ کشمیر ہے یہ کہ جہاں پر اخلاقی حمایت جاری رہے گی. بالکل انٹروین کرے بھائی, اس لیے کہ یہ پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کا میٹر ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے حکمرانوں کو اب اس پاکستان پر رحم کرنا چاہیے. پاکستان آگے نہیں بڑھ رہا جب تک یہ اپنے طرز حکمرانی, جب تک اختیارات اور وسائل نیچے نہیں دیں گے, پاکستان آگے نہیں بڑھ سکتا. یہ آپ سے کہنا تھا. مصطفیٰ کمال صاحب, کل عمران خان حکومت کے 2 سال کمپلیٹ ہو گئے. کل ہم نے 17-18 وزراء کی پریس کانفرنس سنی تو ایسے لگ رہا تھا کہ پاکستان میں دودھ اور شہد کی نہریں بہ رہی ہیں. وہ تو کہہ رہے ہیں کہ چند غلطیوں کے علاوہ 2 سال بہترین کارکردگی ہے. آپ اس کو 2 سال کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دوسرا, آپ کہتے ہیں کہ جیسے وزیر اعلیٰ کے پاس تمام اختیارات آئے صوبائی یہ NFC ایوارڈ کے تحت, پیسہ سارا ان کے پاس, یہ نیچے ڈیوائڈ نہیں کر رہے. تو عمران خان نے کل بھی کہا کہ میں کسی بھی صورت میں اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہوں. تو کس طرح یہ معاملات چل سکتے ہیں؟ دیکھیے, میں نے تو تمام حکمرانوں کی بات کی ہے, بالکل بات کی. اپنی طرز حکمرانی کو جو ہے بدلنے کی ضرورت ہے. عمران خان صاحب, میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں یہ جو جتنی بھی قوتیں ہیں, اگر وہ جمہوری طریقے سے اگر وہ کہتے ہیں کہ آئے ہیں, تو یہ اپوزیشن کی جماعتیں بھی جمہوری طریقے سے آئی ہیں. پاکستان کو آگے لے کر چلنا ہے تو ہمیں ایک نیا سوشل کانٹریکٹ کرنا پڑے گا جس سے پاکستان کو آگے لے کر جا سکیں. میں سمجھتا ہوں کہ جب میں حکمرانوں کی بات کر رہا ہوں تو وزیر اعظم سے لے کر وزرائے اعلیٰ اور تمام سیاسی پارٹیز کی بھی میں بات کر رہا ہوں, سب لوگوں کی میں بات کر رہا ہوں کہ سب کو اپنا طرز عمل بدلنا چاہیے. جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ بہت دودھ کی نہریں بہ گئی ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایسا ہوتا تو کراچی میں جو ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان آ کر کراچی میں عدالتیں نہیں لگاتے. اور جو انہوں نے ریمارکس پاس کیے ہیں, میں نہیں سمجھتا کہ حکومت کے لیے کوئی اچھی بات ہے, کوئی جو ہے وہ بہت خوش آئند بات ہے. اچھا, کے الیکٹرک کی جانب سے اوور بلنگ کی جا رہی ہے, لوگوں کے گھروں میں 65,000 70,000 بل بھیجے جا رہے ہیں, تو آپ کیا کہیں گے اس بارے میں, جہاں بے روزگاری اتنی بڑھ جائے اور بل اتنا آ جائے؟ جی ہاں, کے الیکٹرک کا پیورلی مسئلہ جو ہے فیڈرل گورنمنٹ حل کر سکتی ہے. اس میں کسی صوبے کی ضرورت نہیں ہے, اور اگر وہ چاہیں تو 3 مہینے میں مسئلہ حل ہو سکتا ہے. اور اس کا PSP نے پہلے دن سے یہ بات کی ہے کہ کے الیکٹرک
کا صرف واحد حل یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ ان کی مونوپولی ختم کریں. آپ 3 سے 4 کمپنیز کو ڈسٹریبیوشن کی اور پروڈکشن کے لائسنس دیں, آپ لائسنس دیں, اور جب آپ کمپٹیشن کر دیں گے تو جس طرح سے سیلولر فون یہاں پر پہلے جو ہے وہ ایک کی مونوپولی تھی, تو آپ کو پتہ ہے کہ انکمنگ کالز کے بھی آپ کو پیسے دینے پڑتے تھے. جب آپ نے اس کو لبرلائز کیا تو آپ دیکھیں کہ آج جو ہے وہ آپ کو ایک رکھی ہوئی سم لگانے کے بھی کا بھی پیکیج ملتا ہے. اسی طرح سے دنیا بھر میں الیکٹرک کے لیے, بجلی کے لیے, پاور سپلائی کے لیے ملٹیپل آپشنز ہوتے ہیں, تو ہمیں بھی جو ہے وہ اپنی ملٹیپل آپشنز پہ جانا پڑے گا اور یہ مسئلہ حل ہو جائے گا, ادروائز یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. تھینک یو. کراچی کے مسائل کے حوالے سے آپ نے بات کی کہ نیشنل سیکیورٹی کا مسئلہ بن گیا ہے اس وقت کراچی شہر, اس وقت NDMA کی خدمات کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں کراچی شہر کے لیے؟ یہ پرماننٹ حل نہیں ہے. خوش آئند بات ہے کہ وفاق نے اس کے اوپر توجہ دی ہے, NDA میں آ گئے, لیکن کراچی میں روزانہ 12,000 ٹن گاربیج پروڈیوس ہوتا ہے. NDA میں 2 مہینے, 3 مہینے, 4 مہینے یہ کام کر کے اس کے بعد تو صاف کر کے وہ چلے جائیں گے, تو اگلے دن پھر جو ہے وہ کچرا ہو جائے گا یہاں پر. تو ایک پرماننٹ لوکل گورنمنٹ کو اختیارات دے کے ایک پرماننٹ سولوشن کی ضرورت ہے یہاں پر. سر مکمل طور پر اگر NDMA کو یہ تمام معاملات دے دیے جائیں تو زیادہ بہتر نہیں رہے گا؟ نہیں, میں نہیں سمجھتا کہ جو ہے وہ زیادہ بہتر رہے گا, اور آئینی طور پہ میرا نہیں خیال ہے کہ اس کی جو ہے گنجائش ہے. تھینک یو. کراچی کے مسائل صوبائی حکومت تو مکمل طور پہ ناکام رہی ہے, لوکل باڈیز بھی آپ کے سامنے ان کی ٹرنوور ختم ہو رہا ہے. کہا MKM کی طرف سے دعویٰ ہے کہ نیا میئر بھی ان کا ہوگا, جبکہ PTI والے بھی کہہ رہے ہیں. تو یہ کچھ اطلاعات مل رہی ہیں کہ آپ کے حق میں فیصلہ ہو جائے گا کہ جو میئرشپ ہے وہ آپ لوگوں کو ملی, کیونکہ مسائل کراچی کے حل کے بارے میں جتنا آپ بہتر جانتے ہیں, جتنے مسائل کو سمجھتے ہیں, اتنا دوسرا کوئی نہیں سمجھتا. تو ایسا کچھ ہے آپ لوگوں کو ول جی, ہمارا جو ہے وہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے, اور جو ہے وہ ہم لوگوں کے درمیان رہنے والے لوگ ہیں, جمہوری لوگ ہیں, اور ایسا کچھ بھی نہیں ہے. لیکن ہاں, کراچی کے معاملے پر جو بھی ہماری ہمبل سی کیپیسٹی ہے, ہمیں اللہ تعالیٰ نے جو بھی علم دیا ہے, جو بھی ہم سے کام لیا ہے, اس کے بارے میں ہم سے جب بھی جو بھی جہاں بھی پوچھے گا اس کراچی کے لوگوں کے حوالے سے, ہم اپنی تمام باتوں کو, اپنی تمام نالج کو کراچی کی بہتری کے لیے بروکار لائیں گے. جو بھی ہم سے پوچھے گا انشاءاللہ ہم اس کو ہم جو ہے وہ جو بھی ہم سے پوچھے گا ہم جو ہے وہ بروکار لائیں گے, اور آنے والا وقت بتائے گا کہ جو ہے وہ لوکل باڈیز الیکشن کے حوالے سے آپ لوگوں کی تیاری کرتے ہیں. ول ہم تو روزانہ دس ناٹ ایون سنگل ڈل مومنٹ ان آر لائف, اور میں سمجھتا ہوں کہ 2018 کے الیکشن کے بعد آج دیکھیں کہ جیتنے والے تمام لوگ وہ رسوا ہو رہے ہیں, ان کے پاس تمام اختیارات اور ہیں, تمام تینوں پارٹیز, اور ہم جو ہے وہ ہارنے والی پارٹی ہیں. روزانہ ہمارے پاس لوگوں کے آنے کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے. تھینک یو ویری مچ, شکریہ.